अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल एम जुनैद खान स्टेनोग्राफ़र। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इसको सब्सक्राइब कर लें और घंटी के निशान को ज़रूर दबाइएगा ताकि आपको हर आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिल सके। जी दोस्तों, आज जो है ना हम बात करेंगे शॉर्ट हैंड के मुतालिक कि शॉर्ट हैंड क्या है और इसका स्कोप क्या है। ठीक है, तो सबसे पहले शॉर्ट हैंड की बात कर लेते हैं। शॉर्ट हैंड का सिंपल मतलब ये है कि मुख्तसर लिखना, मुख्तसर लिखने का हुनर, मुख्तसर लिखने का तरीका। ठीक है, यानी इसमें जो है ना बेसिकली डिक्टेशन को हम मुख्तसर तरीके से शॉर्ट वर्ड्स में लिखते हैं। ठीक है, ये एक स्किल है। यानी हम इसको इस तरह से डिफ़ाइन कर सकते हैं कि अ मेथड ऑफ रैपिड राइटिंग या क्विक राइटिंग by means of abbreviations and symbols, especially it is used for note taking dictation। ठीक है, यानी इसमें हम डिक्टेशन लेते हैं। डिक्टेशन की जो रफ्तार होती है बोलने की, वो चूँकि ज़्यादा होती है और हमारे लिखने की रफ्तार जो है वो कम होती है। तो शॉर्ट हैंड मेथड में हम जो है ना ये दरमियान में जो गैप है, यानी बोलने की रफ्तार या डिक्टेशन की जो रफ्तार है और हमारे लिखने की रफ्तार, इसमें जो गैप है इसको ख़त्म करने के लिए शॉर्ट हैंड मेथड इस्तेमाल होता है। ठीक है, और चूँकि इसमें टाइम का बचत होता है, यानी ऑफिस में जब आप काम करोगे तो वहाँ पे आपको आपका जो बॉस होगा वो आपको डिक्टेट करेगा, और जब आप डिक्टेशन को नोट कर सकोगे तो इसका ये मतलब है कि वो जो है ना डिक्टेशन आपको जल्दी जल्दी बोल के आप उसको नोट कर लोगे। लेकिन अगर आप नोट नहीं कर सकते क्विकली तो आपके बॉस को जो या जो आपका ऑफिसर है उसको जो है ना स्लोली आपको डिक्टेट करना पड़ेगा। तो इससे क्या होगा, टाइम ज़्यादा लगेगा। अगर वो जल्दी जल्दी आपको डिक्टेट करता है और आप जल्दी जल्दी लिख सकते हो, आपका ये स्किल है, आपका ये हुनर है कि आप जल्दी जल्दी लिख सकते हो, तो इस वजह से शॉर्ट हैंड का इस्तेमाल होता है ऑफिस में। मीटिंग में फॉर एग्ज़ाम्पल आप बैठे हो, मीटिंग में मुख्तलिफ डिस्कशंस होती है, उसको नोट करने के लिए शॉर्ट हैंड इस्तेमाल होता है। इस तरह से ऑफिस में जनरल डिक्टेशन के लिए कहीं पे कोई लेटर भेजना है, नोटिफिकेशन करना है, मीटिंग के मिनट जो है वो रिकॉर्ड करने, या कोई और इंक्वायरी प्रोसीडिंग है, इसको रिकॉर्ड करने के लिए हम जो है ना शॉर्ट हैंड इस्तेमाल करते हैं। शॉर्ट हैंड के साथ साथ स्टेनोग्राफर के लिए दूसरा जो पहलू होता है वो टाइपिंग का होता है, कंप्यूटर पे टाइप करना। ठीक है, तो जब हम शॉर्ट हैंड में लिख लेते हैं तो दोबारा से हम फिर क्या करते हैं कि कंप्यूटर के ज़रिए से इसको टाइप करते हैं और प्रॉपर इसकी ड्राफ्टिंग करते हैं, प्रॉपर फॉर्मेट में उसको टाइप करके प्रिंट कर लेते हैं। ये बेसिक काम होता है स्टेनोग्राफर का। तो इन दो स्किल की वजह से जो है ना इसका स्कोप भी बन जाता है और जो है ना इसकी ज़रूरत जो है ना ज़्यादा होती है ऑफिस में। ठीक है, तो अब जो है ना इस पे जो है मुख्तलिफ़ स्केल के जॉब्स मिलते हैं। कम से कम स्केल इसका है 14 स्केल, जो कि कम से कम तालीम यानी FFEC लेवल तालीम या इंटरमीडिएट तालीम अगर आपकी है और आपका जो शॉर्ट हैंड है वो 50 या हो सकते हैं कहीं पे 50 से ज़्यादा इसके लिए रिक्वायर्ड हो, लेकिन कम से कम 50 वर्ड्स पर मिनट इसके लिए रिक्वायर्ड होता है। और साथ में जो है टाइपिंग स्पीड रिक्वायर्ड होती है 35 से लेके आगे 40 हो सकता है, 45 हो सकता है, मुख्तलिफ मौक़ों में मुख्तलिफ स्पीड रिक्वायर्ड होती है। तो ये कम से कम स्केल जो है इसका 14 मिलता है। ठीक है, और ख़ास तौर पे इधर KPK में जो है ये प्रोसीजर है, यानी कम से कम जो स्केल है इसका 14 मिलता है और सीनियर स्केल इसका होता है 16 KPK के सतह में। पंजाब में इसका जो है जूनियर स्केल होता है 15 स्केल और सीनियर शायद इसका फिर 16 होता है, फिर आगे 17 और इस तरह से अदालतों में भी 16 भी होता है, 17 भी होता है, मुख्तलिफ इसके जो है सर्विस स्ट्रक्चर्स हैं। बहरहाल कम अज़ कम आप 14 में या 16, 17, इवन 18 स्केल में शॉर्ट हैंड के थ्रू भर्ती हो सकते हो। ठीक है, और सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है
کہ شارٹ ہینڈ پہ جو ہے جابس اکثر یعنی بہت حد تک یعنی آپ کہہ سکتے ہو کہ 100 تو اگر نہ ہو تو کم از کم 98% آپ کہہ سکتے ہو کہ اس پہ میرٹ بیس پہ جاب ملتی ہے، چونکہ یہ اسکل بیس ہے، اس پہ سرٹیفکیٹ بیس پہ آپ کو جاب نہیں ملے گی، نہ ٹائپنگ سرٹیفکیٹ پہ نہ شارٹ ہینڈ پہ، آپ کو اسکل بیس پہ یعنی آپ کی اگر اسکل ہے چاہے آپ کے پاس سرٹیفکیٹ نہ بھی ہو کورس کمپلیشن کا یا ڈپلوما کا، آپ نے جسٹ آن لائن سیکھی ہو یا جو ہے نا گھر میں سیکھی ہو، کالج میں سیکھی ہو، کسی انسٹیٹیوٹ میں، اور وہاں پہ آپ کو سرٹیفکیٹ بھی نہ ملا یا وہاں پہ ایفیلیشن بھی نہ ہو، تو اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے، آپ کو جسٹ یہ اسکل آنی چاہیے اور پراپر طریقے سے آنی چاہیے، تو آپ کو انشاءاللہ جاب ملے گی۔ جو بھی ریکوائرڈ اسپیڈ ہوتی ہے شارٹ ہینڈ میں یا ٹائپنگ میں وہ آپ کو بنانی چاہیے یا اس سے زیادہ آپ کو بنانا چاہیے اسپیڈ، تو کم از کم اسپیڈ تو جو ریکوائرڈ ہوتی ہے وہ 50 ورڈس پر منٹ ان شارٹ ہینڈ اور 35 ورڈس پر منٹ ان ٹائپنگ، ٹھیک ہے، اور یہ 100 تک شارٹ ہینڈ یا 100 پلس تک 120 یا کبھی کبھی 140 تک بھی جا سکتا ہے، یہ ریکوائرڈ ہوتی ہے، اور ٹائپنگ سپیڈ جو ہے 35 سے آگے 40 بھی ہو سکتا ہے، کہیں پہ 45 بھی ریکوائرڈ ہو سکتا ہے، 50 بھی ہو سکتا ہے، 60 تک بھی ہو سکتا ہے، تو یہ مختلف اسکیل کے لیے مختلف ریکوائرڈ میں ہوتی ہے یا ڈپارٹمنٹ وائز جو ہے اس کا مختلف کرائٹیریا ہے، تو جن لوگوں نے ایف ای سی کی ہے یا ڈی کام تک یا انٹرمیڈیٹ لیول تک انہوں نے تعلیم کی ہے، کوئی ڈپلوما کیا ہے، ایف اے لیول تک اس کی تعلیم بنتی ہے، اور وہ جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں، وہ بے روزگار ہے اور گورنمنٹ جاب حاصل کرنا چاہتے ہیں، یا کسی نے بی اے تعلیم یعنی بیچلر تک تعلیم کی ہے، تو اس کو چاہیے کہ شارٹ ہینڈ میں آ جائے اور جتنا جلدی ہو سکے آ جائے، کیونکہ اس فیلڈ میں آہستہ آہستہ جو ہے نا رجحان اس کی طرف زیادہ ہو رہا ہے، تو جیسے جیسے لوگ اس کی طرف مائل ہوں گے تو اس سے کیا ہوگا کہ کمپٹیشن بڑھے گی۔ اب اگر ہم بات کر لیں کے پی کے سطح پہ، تو یہاں پہ تقریباً 5 زون ہیں، پورے کے پی کے کو 5 زون میں تقسیم کیا گیا ہے، یعنی زون 1 2 3 4 اینڈ 5، تو اس میں ابھی جو آپ کہہ سکتے ہو کہ کمپٹیشن تھوڑی بہت ہے وہ زون 2 میں پہلے نمبر پہ زیادہ ہے تھوڑی، پھر زون 4 میں، پھر جو ہے نا 1 میں، یہ 3 اور 5 جو ہے اس میں بالکل بھی کمپٹیشن نہیں ہے، کیونکہ اکثر جابس یعنی ویکینسیز جتنی ہوتی ہے اتنے اسٹوڈنٹس پہلے تو ٹیسٹ کے لیے پیر نہیں ہوتے، اگر ٹیسٹ کے لیے اتنے اسٹوڈنٹ بن جائے تو اکثر یہ ہوتا ہے کہ وہ ٹیسٹ کوالیفائی نہیں کر لیتے، یعنی وہ جونیئر ہوتے ہیں، انہوں نے اسکل نہیں سیکھی ہوتی، ویسی بس ٹیسٹ دے دیتے ہیں، تو یہ زون 3 اور 5 جو کہ چترال، مانسیرا، ایبٹ آباد اور یہ اس طرح کے سوات وغیرہ یہ علاقے جو ہے نا اس میں آتے ہیں، 3 اینڈ 5 دونوں، اس میں بہت زیادہ چانسز ہے، بہت زیادہ اپرچونیٹیز ہے ان لوگوں کے لیے کے پی کے سطح پہ۔ ابھی جو ہے نا سول سیکٹریٹ میں تقریباً 200 پوسٹیں آنے والی ہے جونیئر اسٹینوگرافر کی، تو یہ کبھی بھی آ سکتی ہے، 1 مہینہ 2 مہینے تک آ سکتی ہے یہ پوسٹیں، تو اس کے لیے جو ہے نا آپ کو ابھی سے تیاری کرنی چاہیے، کیونکہ جب پوسٹیں آ جائے اور پھر آپ اس کو شروع کرنا چاہو تو اس ٹائم شاید آپ کو انف ٹائم نہ ملے، یعنی آپ کی ہو سکتا ہے پراپر تیاری نہ ہو سکے جب تک یہ ٹیسٹ آ جائیں، تو سب سے بہتر یہ کہ آپ ابھی سے تیاری شروع کرو اور ابھی سے سٹارٹ لے لو، جتنا جلدی ہو سکے سٹارٹ لے لو، ٹھیک ہے، اور کسی اچھی انسٹیٹیوٹ میں داخلہ لے لو۔ یہ تو ابھی کے پی کے سطح پہ بات کی ہے، یہ مختلف صوبوں میں اس کا تھوڑا سا اس میں ڈفرینس ہوتا ہے، لیکن زیادہ تر طریقہ کار یہ سملر طریقہ کار ہوتا ہے، کوالیفیکیشن میں تھوڑے سے ریکوائرمنٹ میں تھوڑے سے فرق ہو سکتا ہے، لیکن اکثر جو ہے میرٹ پہ جاب ملتے ہیں، اور پبلک سروس کمیشن کے تھرو یا جو ہے ایٹا کے تھرو جابس اس کے ملتے ہیں۔